छुरा था जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी की पीठ में मारा। पीपल्स पार्टी ने ये छुरा मारा मौलाना फजल रहमान के। कि नैब ये चाहता है कि मरियम नवाज साहबा की ज़बानबंदी की जाए। ये सारी कार्रवाई जो प्रिजाइडिंग अफसर इस मुल्क के सदर ने मुकर्रर किया, वो भी नैब के चेयरमैन की तरह आज उनकी भी आंखें बंद हैं। लॉन्ग मार्च की इफ़ादियत पार्लियामेंट के इस्तीफों के साथ ही वाबस्ता है। वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। चेयरमैन सेनेट की जीत के बाद ऑपोजिशन गुस्से से लाल पीली हो रही है, लेकिन मौलाना साहब का गुस्सा अरूज पर है क्योंकि पार्लियामान में वापस जाने के वो सबसे बड़े मुखालिफ थे। आज पीडीएम के 3 बड़ों आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, जिसमें डिप्टी चेयरमैन के 7 वोट कम पड़ने का मामला ज़ेरे बहस आया क्योंकि पीडीएम जो चेयरमैन के इंतखाब के बाद दावा कर रही थी कि उनका कोई मेंबर झुका है ना बिका है, लेकिन गफूर हैदरी साहब को 44 वोट पड़ने से ये भी पता चल जाता है कि आप ही की सफ़ों में 7 लोग ऐसे ज़रूर हैं जो पीडीएम की लाइन और लेंथ पर नहीं हैं। अब 7 वोट मुस्तरद होना और 7 ही वोट मिर्ज़ा आफरीदी साहब को पड़ जाना, सवाल ये हो रहा है कि क्या ये एक महज इत्तफाक है। अब पीडीएम बेशक लाख इनकार करे, एक बात तो साफ जाहिर है कि पीडीएम के आपसी इख्तलाफात जो हैं वो शुरू से हमें नज़र आ रहे हैं। मौलाना पार्लियामान से जो है वो बाहर आना चाहते हैं, उनका सिस्टम में कोई स्टेक नहीं है, लेकिन नून लीग इसी तरह अगर देखा जाए तो नून लीग का भी सिस्टम में क्योंकि स्टेक उस लेवल के नहीं है तो नून लीग भी बाहर रहना उनको सूट करता है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसके एक सूबे में हुकूमत है और वो एक उनकी स्टेक्स बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, वो सेनेट की इस हार के बाद क्या अब मौलाना और नून लीग के पीछे जो है वो चलने को तैयार होंगे, ये एक सवाल है। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो गिलानी साहब की हार को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने जा रही है, क्या अदालत के ज़रिए अपना सियासी हदफ हासिल कर पाएगी, ये एक और सवाल है। साथ ही साथ ये भी क्योंकि बात हो रही है कि पार्लियामान की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो कोर्ट में चैलेंज कर जो है वो की जा सकती हैं या नहीं की जा सकती, इस पर भी कानूनी राय जो है वो काफ़ी मुनक़सिम है। दूसरी जानिब पीडीएम 26 मार्च के लॉन्ग मार्च की तैयारी में लगी हुई है, लेकिन उससे पहले ही नैब ने मरीम नवाज़ की ज़मानत मनसूखी के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है और इस पर समाअत 15 मार्च यानी पीर के रोज़ होनी है। पीएमएलएन का इल्ज़ाम है कि हुकूमत मरीम नवाज़ की ज़बानबंदी करना चाहती है, इसीलिए ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त नैब ने दायर की है। अब होने क्या जा रहा है इस पर बात करेंगे। हमारे साथ आलिया हमजा साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। शैला रज़ा साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। और अली परवेज़ मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। तो प्रोड्यूसर साहब सबसे पहले सुन लेते हैं कि शिबली फराज साहब ने क्या कहा, ये सारा मामला जो सेनेट का चल रहा है, और फिर गुफ्तगू का आगे बढ़ाएंगे। ये छुरा था जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी की पीठ में मारा और पीपल्स पार्टी ने ये छुरा मारा मौलाना फजल रहमान के। पीडीएम की सूरत में जो एक मफादात का टोला जो कि अवाम को इस्तेमाल करके अपने ज़ाती मफादात की जंग में मसरूफ़ है, इंशाअल्लाह ताला उन्हें नाकामी होगी। शैला साहिबा, जब कल ये चेयरमैन का वोट हुआ तो उसके बाद ये कहा गया कि हमारा कोई बंदा ना बिका है ना झुका है, और बड़ी कॉन्फिडेंट जो है वो पीडीएम नज़र आ रही थी कि ये एक बायस जो है वो नज़र आया है कल प्रिजाइडिंग ऑफिसर का, और उन पर काफ़ी इल्ज़ामात लग रहे थे। लेकिन फिर उसके बाद डिप्टी चेयरमैन का जो है वो इंतखाब होता है, जिसमें ये नज़र आता है कि 7 वोट जो हैं वो आपके कैंडिडेट को कम पड़ते हैं और 7 वोट अपोजिशन का जो हुकूमत का कैंडिडेट है उसे अपने वोटों से 7 वोट ज़्यादा पड़ते हैं। तो इसमें इस बात से जो शिबली फराज साहब बात कर रहे हैं उसमें वेट तो आ जाता है, वजन तो पड़ जाता है, क्या कहेंगी इस पे? अच्छा, शिबली फराज साहब की इस बात पर पड़ता है, सबसे पहली बात इख्तियार करेंगे, लेकिन जब मैं मुझसे पूछा कि जी शैला साहिबा, जी शैला साहिबा। अच्छा, जब मैं आपके प्रोग्राम के लिए अभी इस कमरे में आ रही थी तो मेरे सामने ख़बर ये थी कि वो 7 लोग जिनके वोट ज़ाया हुए थे वो पार्टी के सामने पेश हुए हैं
اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے صحیح ووٹ ڈالا ہے جو طریقہ بتایا گیا تھا. اب چاہے ووٹ ضائع کر دیا جائے، اس کے باوجود کہ خانے میں ڈیوائیڈنگ لائن نہیں تھی، یہ تو ڈیسائیڈ ہو گیا کہ یوسف رضا گیلانی کے وقت ووٹر سینیٹر بکے نہیں، انہوں نے بتایا ہے، وہ پیش ہو گئے، جو کہ میں نے آتے آتے خبر دیکھی. ٹھیک ہے. اب ڈیپٹی چیئرمین سینٹ کا انتخاب کا معاملہ بالکل الگ ہے. حکومت کے پاس بہت ذرائع ہوتے ہیں، زیادہ طاقت ہوتی ہے، جیسے کہ چیئرمین، جیسے کہ عمران نیازی صاحب نے کہا اور شیخ رشید نے کہا کہ 17 لوگوں نے انہیں حفیظ شیخ کو ووٹ نہیں ڈالا تھا اور 13 نے پیسے لیے تھے، اور حکومت کو سب کے نام معلوم ہے. اگر یہ 7 لوگوں کے نام معلوم ہے ہمیں بتا دیں، ہمیں تو معلوم نہیں. ظاہر ہے کہ یہ کارروائی چھپ گئی ہوئی ہوگی، وہ ہم کارروائی کر دیں گے. لیکن جو 7 جن کے ضائع ہوئے ووٹ وہ پارٹی کے سامنے آ گئے ہیں. ٹھیک. اچھا، اب اس میں کیونکہ 2 مختلف چیزیں ہیں، میں تو اس پہ بات ہی نہیں کر رہی تھی. جو چیئرمین کا ووٹ تھا اس میں تو اس کی تو بات ہی نہیں میں کر رہی تھی. اس پہ میں نہیں کہہ رہی کہ جھکے ہیں، بالکل صحیح ہے، وہ مسترد ہوئے، اور اس پہ نظر آ رہا ہے کہ موقف جو دیا جا رہا ہے پریزائڈنگ افسر کی طرف سے وہ باقی سمجھ نہیں آتا. جی ٹھیک ہے، وہ سامنے بھی آ گئے اور وہ موقف سمجھ بھی نہیں آتا نا، معذرت، ان کا موقف بھی نہیں سمجھ آتا جو پریزائڈنگ افسر تھے. سوال اب یہاں پہ میرا آپ سے یہ تھا کہ اگر وہاں پہ کوئی جھکا نہیں، کوئی بکا نہیں، کچھ نہیں ہوا، تو اس کا مطلب کہ وہاں پہ کوئی پریشر نہیں کام آیا. اب ایک دم سے جو ڈیپٹی چیئرمین کا ووٹ ہے، اگر اس میں جو ہے وہ آپ کے کینڈیڈیٹ کے ووٹ کم ہو جاتے ہیں اور ان کے کینڈیڈیٹ کے ووٹ زیادہ ہو جاتے ہیں، سو دیٹ مینس کہ یا تو آپسی کو لڑائی ہے جو نظر آئی ہے، آپ کے اپنے لوگ آپ کی پالیسی سے نالا تھے کیا ادھر، تو پھر یہی کہا، پھر ضمیر وہاں جاگ گیا، کیا ہوا پھر وہاں پہ؟ ہاں دیکھیں، جب تک میرے پاس کوئی ثبوت نہ ہو، اور ایسی چیز کا ثبوت اپوزیشن کے پاس نہیں ہوتا، تو میں کیسے کہہ سکتی ہوں کہ بکے یا نہیں. لیکن اگر انہوں نے بکے بغیر اپنا ووٹ جو ہے دیا ہے کسی اور کو، اگر وہ بکے نہیں تو کانسٹیٹیوشن انہیں یہ رائٹ دیتا ہے کہ کسی لمحے اگر وہ یہ سینیٹر سمجھے کہ وہ اس شخص سے مطمئن نہیں ہے تو وہ کسی دوسرے کو ووٹ دے سکتے ہیں. اسی لیے سیکریٹ بیلٹنگ ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک میں بات ضرور یہ سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کے سامنے جو 7 وہ لوگ آئے ہیں جن کے ووٹ ضائع ہوئے ہیں، وہ یقیناً پھر یہ 7 نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن پھر اس سے کم از کم یہ لگنا شروع ہو گیا کہ پی ڈی ایم میں آپس میں کچھ ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے. اسی وجہ سے پی ڈی ایم میں مسئلہ نہیں ہے. سینیٹرز جو ہیں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کے علاوہ بھی اور مختلف پارٹیز کے سینیٹرز تھے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ان کی کوئی شخصیت سے اپنی ایسوسیشن ہوتی ہے، ایفیلیشن ہوتی ہے، یا اٹیچمنٹ ہوتی ہے، جو بھی صحیح لفظ استعمال کر لیں. تو یا تو انہوں نے وہ استعمال کیا یا اس مرحلے پہ جب میرے پاس ثبوت نہیں ہے. ٹھیک، تو کیسے آپ کہہ سکتی ہیں؟ میں نہیں کہہ سکتی، لیکن اس سے پی ڈی ایم کا مسئلہ نہیں ہے. بہت ساری پارٹیز میں ایسے سینیٹرز ہوتے ہیں جیسے کہ پی ٹی آئی میں ہیں کہ وہ اپنی پارٹی سے نہیں ہوتے ہیں، موقع پہ آ جاتے ہیں، جیسے کہ پی ٹی آئی میں سارے ہیں، یہاں تک کہ چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین، سینٹ بھی، تو وہ کر سکتے ہیں. پوائنٹ آپ کا آ گیا. علی صاحب کی طرف چلتی ہوں. علی صاحب، یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ نون لیگ ڈیپٹی چیئرمین کی جو ہے وہ خواہش مند تھی کہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہو، وہاں سے نہیں ہوا، تو اس لیے بغاوت جو ہے وہ آپ کے کیمپ سے ہوئی ہے ڈیپٹی چیئرمین کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے جو اپنے پروگرام میں آج دعوت دی. دیکھیں، جو شبلی فراز صاحب کا آپ نے بیان شروع میں سنایا، یہ وہی وزیر ہے نا جو کیبنٹ، یہ جو سینٹ کے ہال کے اندر جب کیمراز آئیڈینٹیفائی ہوئے تو وہ یہ اپوزیشن کی سازش کہہ رہے تھے، اور جبکہ وہ بڑی بخوبی جانتے تھے کہ سینٹ کا کنٹرول جو اس وقت کے کسٹوڈین آف دی ہاؤس تھے یا سینٹ کے سیکرٹری تھے ان کے پاس تھا نا، تو ان کے جو ایفرٹس ہماری صفوں کے اندر جو یہ نفرتیں اور یہ جو ڈویژن ڈالنے کی کوشش ہے نا، اس کو تو ایک سائڈ پہ چھوڑ دیں. میرا خیال ہے جو آپ نے بنیادی بات کر رہی ہیں وہ یہ ہے کہ چیئرمین کا جو ووٹ تھا اس سے جو ڈپٹی چیئرمین کا جو ووٹ آیا اس کے اندر کیوں رزلٹ مختلف آئے. تو پہلی میری گزارش یہ ہوگی کہ ہماری نظر کے اندر یوسف رضا گیلانی صاحب یہ الیکشن جیت چکے ہیں،
کیونکہ وہاں پہ پولنگ اسٹیشن کے اوپر جو انسٹرکشنز انہوں نے پیسٹ کی ہوئی تھیں اس کے مطابق وہ 7 کے 7 ووٹ بالکل ایلیجبل ہیں. اس کے علاوہ جو سینٹ سیکرٹری صاحب نے جو آپ کے سامنے ویڈیو بھی وائرل ہوئی ہے اس کے اندر وہ خود بتا رہے ہیں کہ ڈبے کے اندر آپ کہیں پہ بھی اسٹیمپ لگا سکتے ہیں. اگر اس کرائیٹیریا پہ بھی دیکھیں بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو بیلٹ پیپر کا جو کانسٹرکٹ تھا اس کے اندر تو کوئی آگے دوسرا خانہ بنا ہوا ہی نہیں تھا. اٹ واز جسٹ ون بگ باکس اینڈ اس کے اندر اسٹیمپ لگی ہے. نو ڈینائنگ دیٹ. میں صرف ڈیپٹی چیئرمین کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. جی بالکل. اب میں آ جاتا ہوں. جی بالکل. جی بالکل ٹھیک ہے. جو آپ نے ٹیکنیکل ناک آؤٹ ان کو کیا تو اس کے کانسیکوینسز آپ کو چھوٹے الیکشن کو جو سبسیکوینٹلی ہو رہا تھا, دیکھیں یہ دونوں ووٹس اکٹھے کاسٹ نہیں ہوئے تھے. تو میں ہمارے ہیومن سائیکی جو ہے آپ کو میں تھوڑا سا ہسٹری میں لے کے جانا چاہوں گا. آپ کو یاد ہوگا جنرل الیکشنز کے اندر جب ایم این ایز اور ایم پی ایز کا ووٹ علیحدہ دن کے اوپر ڈلتا تھا تو اس روایت کو اسی لیے ختم کیا گیا کہ ہیومن سائیکی یہ تھی کہ آپ دیکھتے تھے کہ اگر نیشنل اسمبلی کا الیکشن کوئی جیت جاتا تھا تو بعد میں آپ اپنا جو چھوٹا ووٹ تھا وہ بھی اس کی طرف ٹرانسفر کر دیتے تھے. اینڈ آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ہماری ڈیفیکشن نہیں ہوئی اور ہماری کمزوری نہیں ہے, بالکل ہے اور ہمیں اپنی صفوں کے اندر وہ چیز آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. بٹ ڈاکٹر صاحبہ اس سے زیادہ ضروری جو ثبوت آپ کے سامنے آیا ہے نا میل پریکٹس کا, میں آپ سے گزارش کروں گا یہی جو شبلی فراز صاحب کا بیان جیو ٹی وی کے اوپر انہوں نے حامد میر صاحب کے ساتھ دیا جس کے اندر انہوں نے بتایا کہ ہم نے اپنے سارے پرانے لوگوں کو چھوڑ کے آفریدی صاحب کو اس لیے ٹکٹ دی ڈیپٹی چیئرمین کا کہ انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو ایشورنس دی کہ میرے پاس 4-5 خریدے ہوئے ووٹ ہیں. تو اگر وہ جیو ٹی وی کے اوپر نیشنل چینلز کے اوپر آ کے آلریڈی ایڈمٹ کر گئے ہیں, یقیناً ہمارے لوگوں کی کمزوری تھی جو بلیک میل ان سے ہو گئے. پر میرے خیال سے یہ وہ لائن ہے جس کے اوپر ہمیں بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. ان کے ساتھ کیا رابطے کن کے تھے ان کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دیکھیں ہم اپنی ذمہ داری سے بھی بلیو ذمہ نہیں ہو سکتے. وی آلسو نیڈ ٹو کلینز آور جو رینکس ہیں اس کے اندر بھی یہ گندے اندر باہر نکالنے کی ضرورت ہے. تو یہ میری نظر کے اندر یہ وجہ تھی. لیٹس اسٹک ٹو دس پوائنٹ بیکاز جہاں تک بلیک میلنگ کی بات ہے, اگر واقعی بلیک میل ہو رہے ہوتے تو پھر جو پہلا الیکشن ہوا تھا اس میں بھی بلیک میل ہو رہے تھے. آئی تھنک جو آپ کا لاجک یہ ہے کہ جی وہاں دیکھا کہ بڑا ووٹ جو ہے وہ کہیں اور چلا گیا ہے تو آٹومیٹکلی انہوں نے ووٹ دینا کہیں اور جو ہے وہ مناسب سمجھا. غفور حیدری صاحب کے پلڑے میں انہوں نے اپنا وزن ڈالنا مناسب نہیں سمجھا. اس کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیا. ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیا. بٹ یہاں جو بلیک میلنگ والی آپ کی بات ہے نا, آئی ایم سوری دیٹ آرگیومنٹ ڈزنٹ ریلی اسٹینڈ بیکاز اگر بلیک میل ہو رہے ہوتے تو پہلے والے میں بھی پھر نہ کرتے, پھر وہاں پہ بھی ڈیفیکشن آپ کو نظر آتی. ڈاکٹر صاحبہ میں نے تو آپ سے پہلے کہا کہ پہلے تو ہمیں اپنی صفوں کے اندر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس طرح سے کمزور لوگوں کو ہم نے اس طرح سینٹ کے اندر کیوں موقع دیا. میں نے تو پہلے ایڈمٹ کیا, پر میں نے آپ کو دوسری بات کی ہیومن سائیکی کس طرح سے آپریٹ کرتی ہے. تیسری بات میں نے آپ کو کہا کہ ان کے اپنے ذمہ دار وزیر نہیں آ کے چینل کے اوپر اپنا بیان کیا. بالکل نہیں, میں تو صرف یہ بات کر رہی تھی کہ بلیک میلنگ اس میں سے میں جو آپ کہہ رہے تھے نا, میں اس پہ بالکل ٹھیک ہے. I was just there was a difference of opinion vis-a-vis the blackmailing comment آپ کا, وہ میں سمجھ گئی بالکل ٹھیک. اب ذرا عالیہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. عالیہ صاحبہ بالکل آپ یہ کہتے ہیں کہ جی الیکشنز جو ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ ہونے چاہیے. آپ اوپن بیلٹ کے بھی حامی تھے اور اس میں آپ کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ یہی تھا کہ الیکشن جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ اسی طرح ہو سکتا ہے, اس میں سے جو پیسے کا آنسر ہے وہ اسی طرح ریموو کیا جا سکتا ہے. مجھے اب یہ بتائیے کہ جو آپ کے ڈیپٹی چیئرمین کے کینڈیڈیٹ ہیں آفریدی صاحب, ان کے حوالے سے ابھی ٹیلی ویژن چینلز پہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں محسن بیگ صاحب, وہ کیا فرما رہے ہیں ذرا پہلے وہ سن لیتی ہوں, اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گی. محسن بیگ صاحب نے مجھے ایک بڑا خطرناک سا میسج کیا ڈیپٹی چیئرمین سینٹ جو بھی ابھی الیکٹ ہوئے ہیں مرزا آفریدی صاحب, ان کے حوالے سے. محسن بیگ صاحب آپ بتا دیجئے اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں تاکہ عثمان ڈار صاحب سے ہم پوچھ لیں اس حوالے سے. یہ انفارمیشن تو سی آئی بی جو بینکوں کا ڈیفالٹرز کی لسٹ ہے اس میں ہے ان کا نام. یہ انہوں نے بینک آف پنجاب سے 437 ملین, بینک آف خیبر سے 500 ملین اور بینک الفلاح سے 1000 ملین کے یہ ولفل ڈیفالٹر ہیں. وہ آپ بھی نکال سکتے ہیں, ڈار صاحب بھی نکال سکتے ہیں, کوئی اور بھی نکال سکتا ہے. تو آئی ڈونٹ نو آج ان کے جو نامینیشن پیپر تھے اس کو کسی نے چیلنج نہیں کیا. علی صاحب ولفل ڈیفالٹر ہیں اور اس کے بعد انہوں نے بینکنگ کورٹ سے جو ہے وہ اسٹے بھی لیا ہوا ہے. کیا پی ٹی آئی میں کوئی اتنا اچھا کینڈیڈیٹ نہیں تھا؟ شبلی فراز صاحب خود ایک آپ کے ہارڈ کور سپورٹر ہیں, کیا وجہ ہے کہ اس طرح کے بندے کو جو ہے وہ ترجیح دی گئی, یا پھر وہی بات ہے کہ کچھ لوگ ان کی پاکٹ میں تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو
थैंक यू डॉक्टर मारिया। डॉक्टर मारिया, सबसे पहले तो मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता दूं, इन लोगों को कैमरे तो नज़र आ गए थे लेकिन इन्हें वो खाना नहीं नज़र आया जिसके अंदर इन्हें स्टैंप करना था। बेसिकली बात सारी नीयत की है। शैला बीबी बड़ी रिस्पेक्टेबल है लेकिन उन्होंने किया क्या, उन्होंने बड़े आराम से अपना सारा मुद्दा, उन्होंने कहा जी हमारे तो लोग पेश हो गए, लेकिन JUIF के साथ जो है उन्होंने डिस्क्रेडिट कर दिया। उन्होंने कहा जी आपका तो शायद कैंडिडेट ही इस काबिल नहीं था कि उसको वोट पड़ते। तो ये इसी से आप अंदाजा कर लें कि जो आपने अपना इंट्रोडक्शन दिया था, इंट्रो में आपने बताया था कि आहा PDM में झगड़ा हो गया, तो ये तो आपको कल चाहे आप बिलावल भुट्टो साहब की स्टेटमेंट देख लें या आज आप शैला बीबी की स्टेटमेंट देख लें, ये तो इन्हें इसका मतलब है कि यकीन है, इन्होंने इस बात को स्टैंप कर दिया है कि PMLN ने इनके लिए छुरा घोंपा था और अब इन लोगों ने छुरा घोंपा है JUIF के अंदर। तो यहीं से पहले तो पता चल गया कि PDM का तो सफाया हो गया है और जो करना था इन लोगों ने कर दिया है। कता कलामी की माफी, थोड़ा सा ऑडियो का एक ब्रेक जरा ले लेती हूँ, ऑडियो आपकी फिक्स कर लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। आलिया हमजा साहिबा की तरफ चलती हूँ। आलिया साहिबा, आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। हाँ जी, तो बात ये हो रही थी कि 7 का हिंसा जब 7 वोट रिजेक्ट होते हैं ना नेशनल असेंबली में, तो वहाँ ज़मीर जाग जाते हैं, वहाँ जमहूरियत की फतह हो जाती है। वही 7 वोट जब सेनेट के अंदर रिजेक्ट होते हैं और सेनेट के इलेक्शन के अंदर डल जाते हैं, तो इनको ये लगता है कि जी या तो ये वोटर इंटेंशन थी और गलती से लग गए हैं, और या फिर इनको ये लग रहा है कि ये जीत रहे थे, और या फिर इनको ये लग रहा है कि इनके साथ धोखा हो गया। तो इसलिए बड़ी क्लैरिटी है, बड़ी क्लैरिटी के साथ अगर ये कहते हैं कि जी हमने अपने आइडेंटिफाई कर लिया मेंबर्स को, तो ये हाई कोर्ट में या कहीं भी उनको पेश कर दें। लेकिन वैसे बड़ा सादा सा असूल है। मतलब मुझे बड़ा अफसोस हुआ, शैला रजा साहिबा अगर तकरीरें लिख कर देती हैं बिलावल साहब को या प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो वो इलेक्शन क्लॉज को वो सेनेट इलेक्शन से कंपेयर कर रहे थे, सेक्शन 9 के तहत जो हो रहा होता है उसको भी वो गटमट कर रहे थे। तो प्लीज शैला बीबी उनको कॉन्स्टिट्यूशन पे भी थोड़ी सी ट्यूशन दे दें और 69(2) भी पढ़ा दें, जो ये कह रहा है कि ये इलेक्शन जो सेनेट की प्रोसीडिंग है वो कहीं भी चैलेंज नहीं हो सकती। अब आ जाएं जी आफरीदी साहब के, और मैंने वक्फे के अंदर मैंने खुद उनको कांटेक्ट किया, उनको कॉल किया। एक तो मैं सबसे पहले ये बता दूं, आफरीदी साहब के बारे में मरियम बीबी ने एक ट्वीट की थी, परसों की बात है, इलेक्शन से एक दिन पहले। उन्होंने कहा जी PTI को तो कैंडिडेट भी PMLN का मिला है, हालांकि उनको खुद ही नहीं ये पता था कि वो तो आए ही हमारी पार्टी में थे और हमारी पार्टी का हिस्सा थे। तो मुझे ये लगता है कि गलती से PMLN वालों ने, जो नहायत ही ना अहल और ना तजर्बाकार है, उन्होंने उनकी ट्वीट को सच समझ के आफरीदी साहब को वोट डाल दिया और उनके वोट बढ़ गए। आफरीदी साहब का कहना यह है कि मैंने इलेक्शन कमीशन के अंदर एक एक चीज को मैंने भेजा हुआ है, मेरी जो प्रॉपर्टीज है, मेरे जो एसेट्स है, जिस कंपनी के बारे में जिसको डिफॉल्टर कहा जा रहा है, वो कह रहे हैं मैं तो उस कंपनी का डायरेक्टर भी नहीं हूं और मैं इलेक्शन कमीशन में अपने एक एक चीज को डिक्लेयर कर चुका हूं, और वो कैटेगोरिकली ये जो आपने न्यूज सुनाई है वो इसको डिनाई करें और उनके बिहाफ के ऊपर जी वो ये कह रहे हैं कि वो उस कंपनी में वो डायरेक्टर, जी वो कह रहे हैं कि ये उनकी कंपनी ही नहीं है जिसको ना आप लोगों ने डिफॉल्टर करार दिया है, और जो ये न्यूज़ आई है वो कह रहे हैं इट्स नॉट रिलेटेड टू हिम, और वो कह रहे हैं कि उनके जितने भी एसेट्स हैं वो इलेक्शन कमीशन में डिक्लेयर्ड है, और अगर किसी को कोई एतराज़ था तो इलेक्शन कमीशन से पहले चैलेंज कर देता तो उसको क्लियर कर देते। ये मैंने उनका स्टैंस बड़े वाज़ेह अल्फाज में आप तक पहुंचा दिया, और ये एग्जैक्टली वो चीज़ है जो मेरी उनसे अभी वक्फे में बात हुई है। ठीक है, चलें, आपका पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया। ये भी देख लेते हैं, आने वाले दिनों में पता चल जाएगा, क्योंकि अगर आप CIB में जाएं तो आगे इनके नाम आप टाइप करें तो आगे जाएं तो आगे ये जो सारी डिटेल है ये नहीं आती, और ये आ जाता है कि बैंकिंग कोर्ट से साहब ने स्टे लिया हुआ है। मेरे पास वो डॉक्यूमेंट भी मौजूद है, आपको भिजवा भी दूंगी, आप भी चेक करवा लीजिए, आने वाले दिनों में पता भी चल जाएगा कि क्या है जी, और आप देख लीजिएगा स्टे पे वो इस वक्त है, नाम उन्हीं का है, बैंकिंग कोर्ट से उन्होंने स्टे लिया हुआ है, आप चेक करा लीजिएगा। अगर कोई यहाँ पे मेरी रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए कोई चीज़ हुई, आई विल स्टैंड करेक्टेड, अदरवाइज आप देख लीजिएगा कि क्या है।
तो सवाल इस पे यही उठ रहा था कि क्या पीटीआई को बेहतर कैंडिडेट वो ऑफिशियल रिबटल भी दे देंगे। डॉक्टर मारिया सिर्फ एक सेकंड, वो ऑफिशियल रिबटल भी दे देंगे और फाइनल जो आपने क्वेश्चन पूछा था मैंने उनके बिहाफ पे आपको रिप्लाई कर। चले मैं वेट करूंगी उनके ऑफिशियल रिबटल का, देखते हैं कि वो ऑफिशियल रिबटल कब आता है। शैला बीबी कुछ मेरा ख्याल है कहना चाह रही है, वो अपना पॉइंट कुछ क्लियर करना चाह रही है। शैला साहब आपकी तरफ आती हूँ, आप शायद कोई पॉइंट अपना क्लियर करना चाह रही हैं, आप कुछ कहना चाह रही थी। पॉइंट तो मेरा क्लियर था, लेकिन आलिया क्योंकि लिख कर लाई थी सारी चीजें, जो इनकी पार्टी का तरीका है कि सबको एक ही बात बोलनी है, मैं तो लिख की बात नहीं कर रही थी। मैंने कहा कि मैं टीवी देखने के लिए आपके प्रोग्राम के लिए नीचे आ रही थी, तो मेरी टीवी पे नज़र पड़ी कि पीपल्स पार्टी के 7 अरकान पेश हुए जिनके वोट्स जो हैं, जिनको कहा जा रहा है कि रिजेक्ट हैं, वो पीपल्स पार्टी के लोग हैं, वो सामने पेश हो गए कि ये हमारे वोट इस तरह से हुए। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर वोट ट्रांसफ़र नहीं हुआ, पैसा नहीं चला, उनके जो उन्होंने अपना काम था कि जिस तरह वो हुआ उसे तस्लीम कर लिया। जो दूसरी बात है उसमें उस वोट में मैं ये कह सकती हूँ कि क्योंकि आपने फटा से लिया और बहुत सारे आपके अपने पास तो कोई है नहीं, आपको हमेशा ख्वाहिश ये रहती है कि आहा पीडीएम में कुछ हो गया तो आहा जितनी दफ़ा भी हुआ सेनेटर्स के उसमें वो आपके यहाँ हुआ था, चाहे बलोचिस्तान से हुआ हो अब्दुल कादिर पे, या जाली सिगरेट बनाने वाले पे हुआ हो, या आहा लियाकत जतोई ने अबड़ों पे किया हो, या आहा आमिर लियाकत ने और शकूर शाद ने किया हो, या आहा जिसकी वजह से आपने पंजाब में काम किया खुर्रम लगारी और उनके लोगों ने किया हो, या आहा के सारे मैटर्स आपके यहाँ हैं। हमारे यहाँ कोई मसला नहीं था, आपके यहाँ आखिरी वक्त तक डिप्टी चेयरमैन सेनेट नहीं हो रहा था। अब ये 7, मैंने तो क्लियर एक बात की है कि ये 7 यकीनन कुछ ऐसे लोग हैं जिनके हमारे पास सबूत नहीं है कि उन्होंने पैसे लिए, आपके पास हो सकते हैं क्योंकि आपके पास उन 13 के हैं जो शेख रशीद ये कहते हैं कि जिन्होंने हफीज शेख को नहीं दिए और पैसे लिए, और बाकी 17 जो टोटल हैं 4 अलग जिन्होंने वोट नहीं दिया, तो ये आपके पास हो सकते हैं। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो 7 यूसुफ रजा गिलानी वाले हैं वो पेश हो गए पार्टी के सामने, इसमें आपको तकलीफ क्या हो रही है? अगर मैंने एक दलील वो दी जो मुझे लिखी भी नहीं मिली थी आपकी तरह, और मैं वो दे रही हूँ। दूसरी बात यह है कि छुरा तो आपने घोंपा और अपने इत्तेहादियों के और पीटीआई वालों के घोंपा, कोई एक सेनेटर पार्टी का रुकन नहीं था, कोई एक सेनेटर जो है वो ऐसा नहीं था जिस पे लोगों को एतराज़ ना होता, और कोई एक आज तक मिनिस्टर भी आपकी पीटीआई का नहीं है। तो छुरा तो आप लोग घोंप रहे हैं, और इतनी पतली हालत थी आखिर तक नाम नहीं आ रहा था कि किसका है। आखिरी वक्त तक बेचारे वो उम्मीद लगाए बैठे रहे, वलीद इकबाल के शायद वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं। छुरा तो आपने इदारों के घोंपा मजीद कि आपने पूरी दुनिया को हंसवा दिया कि 100 बंदों का इलेक्शन के लिए आपने खुफिया कैमरे लगा दिए, दुनिया ने देखा क्या क्या हुआ। ठीक है कि इमरान साहब ने ये एक्सेप्ट किया था कि वो इदारों को मजबूत नहीं कर सके, लेकिन उनको इस तरह मलिया मेट करने का पूरा ठेका उठाया हुआ है कि पूरी बड़ी इनको आपको हो जाती है। भारत यूं कर रहा था, बोला का मीडिया यूं कर रहा था, पूरी दुनिया के मीडिया ने तुफ किया आप लोगों पे। आपका पॉइंट आ गया। और मैं एक बात कहना चाहती हूँ, मारिया मैं एक बात कहना चाहती हूँ, 1 मिनट दे दे मुझे मारिया, मुझे 1 मिनट नहीं है, 1 मिनट 20 सेकंड जल्दी से लेने, मुझे अली साहब से पॉइंट ऑफ व्यू लेना है। 1 मिनट नहीं 1 मिनट। चेयरमैन एक्सट्रम पोल जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं और ये सब देखा जा सकता है। और मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास सबसे अच्छे जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट हैं, जो समझते हैं कि क्या करना है। 6 साल तक पार्टी फंडिंग केस ताकत से नहीं रोकते। राइट, ठीक है, चले कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई डिनाई नहीं किया जा सकता। अली साहब, इस पे जो अभी बहस एक छिड़ी हुई है, इसी से जोड़ूंगी, जो 69(2) वाली बहस छिड़ी हुई है कि जो भी पार्लियामेंट की जो भी प्रोसीडिंग्स होंगी वो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं हो सकती। ये तो ये बात की जा रही है, उसके साथ जो है वो जोड़ा जा रहा है 199 को भी जो है वो जोड़ा जा रहा है। आप किस तरह देख रहे हैं, ये किस तरफ जा रही है? आपके लीगल एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं इस वक्त?
ڈاکٹر صاحبہ میں بالکل یہ آرٹیکل 69 پہ بھی آ جاتا ہوں، پر اس سے پہلے یقین مانیں جو یہاں پہ پی ٹی آئی سے ہماری ایم این اے کولیگ بیٹھی ہیں، انہوں نے جو ہمیں نالائق کہنے کی کوشش کی، مجھے تو اس کے اوپر ہنسی آ رہی تھی۔ وزیر اعظم ان کا 2.5 سال کی حکمرانی کے بعد سینٹ کے الیکشن میں ووٹ ڈالنا نہیں جانتا۔ شہریار آفریدی صاحب جو ان کی کیبنٹ کے وزیر ہیں وہ ووٹ ڈالنا نہیں جانتے۔ زرتاج گل صاحبہ جو ان کی کیبنٹ کی وزیر ہیں وہ ووٹ ڈالنا نہیں جانتی، اور یہ نالائق ہمیں کہہ رہے ہیں۔ مجھے تو میرے خیال سے ہنسی کے علاوہ یا اس قوم کے اوپر، قوم کی قسمت کے اوپر رونے سے علاوہ اور کوئی چیز سامنے نہیں آتی۔ اور ان کی جو ذہنی کیفیت ہے نا، اور بلکہ ذہنی پستی، اس کی میں آپ کو 2 چھوٹی چھوٹی مثالیں دے دیتا ہوں کہ یا نہ صرف یہ نالائق ہیں پر اس کے ساتھ بدنیت بھی ہیں۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ جو کیمراز وہاں پہ سینٹ ہال کے اندر لگائے گئے تھے، اس کو پکڑنا کتنا کو مشکل کام تھا؟ اس ہال کا کس کے پاس کنٹرول تھا؟ وہاں پہ جو سرویلنس کے کیمراز لگے ہوئے تھے ان کے ڈی وی آر سے یہ ویڈیو ریٹریو کرنا کتنا کو لمبا کام تھا؟ انہوں نے اس کو سیکیور کرنے کے بجائے، اس کو پریزرو کرنے کے بجائے انہوں نے الٹا جا کے سینٹ ہال کو، پارلیمنٹ ہال کو سیل کر دیا۔ تو یہ ان کی ذہنی پستی ہے۔ ایک بریک چھوٹی سی لینی ہے، بریک کے بعد آپ ہی سے یہاں سے گفتگو کنٹینیو کروں گی۔ I'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ علی بھائی آپ کی طرف آتی ہوں، آپ اپنی بات مکمل کیجئے، پھر پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی جو اس وقت مریم صاحبہ کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں اس پہ بھی بات کرنی ہے آپ سے۔ بات کمپلیٹ کیجئے پھر آگے چلتی ہوں۔ جی ویری کائنڈ ڈاکٹر صاحبہ، میں نے آپ کو بریک سے پہلے ایک چھوٹی سی مثال دی ان کی نالائکی اور بدنیتی کی، اور کس طرح سے یہ ایویڈنس مٹانے چلے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس کو سیل کر کے۔ تو یہ تو الیکشن کمیشن کو فوراً اس کو پریزرو کر لینا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ووٹ چور جو دستگاہ کے اوپر دھند ڈال کے چوری کر رہے تھے، انہوں نے اس دفعہ سینٹ کے اندر کیا کرنے کی کوشش کی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دوں ان کی کم ظرفی کی اور ان کی تنگ دلی کی۔ آپ نے ان سے یہ تو امید رکھی تھی کہ یہ اپنے مخالفین کے اوپر ہیروئن ڈالتے ہیں اور ان کو ٹیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے بتائیں جو آپ نے بھی ابھی بات کی مریم صاحبہ کی، جو یہ بیل کینسل کروانے چلے ہیں، آپ کو اس معاملے کا پتہ ہے؟ یہ لاہور ہائی کورٹ سے بیل میرٹ پہ کینسل ہوئی ہوئی ہے، اور یہ جو کینسل کروانے بیل آج انہوں نے نیب کو دوبارہ سے آرم ٹویسٹ کر کے اپنا شیلڈ بنا کے آگے لے کے آئے ہیں نا، اس کے اندر گراؤنڈ کیا لیے کہ اگست 2020 کے اندر، یعنی کہ 8 مہینے پہلے جب وہ نیب کے اوپر آئی تھیں تو انہوں نے اس کے اوپر حملہ کیا، حالانکہ بلٹ پروف گاڑی کے ان کے شیشے ٹوٹے، ورکروں ان کے چوٹیں لگیں۔ یہ ان کو 8 مہینے بعد خیال آیا ہے کہ جی مریم نواز صاحبہ کی زباں بندی کے لیے اب ہم نے کیا طریقہ کار ایڈاپٹ کرنا ہے، جو ان کی چوری کو پن پوائنٹ کرے، جو ووٹ چوری کو آئیڈینٹیفائی کرے، جو عوامی معاشی قتل کو پن پوائنٹ کرے، جو ان کی نالائکیوں کو بتائے۔ تو یہ تو اتنے کم ظرف اور نالائق اور بدنیت اور تنگ دل ہیں کہ اس طرح سے ان کے لیے جو سول لبرٹیز یا جو انوائرمنٹ ہوتی ہے وہ تنگ کرتے ہیں۔ تو ان کی میں اب کیا بات کروں؟ اب جو آپ نے بات کی آرٹیکل 69 کی، ڈاکٹر صاحبہ بڑی اچھی آپ نے مثال دی۔ میری مگر گزارش یہ ہوگی کہ رٹا لگا کے کاغذ لے کے آنے سے اگر کام حل ہو جاتا ہوتا نا تو یقین مانے پی ٹی آئی بہت آگے چلی گئی ہوتی۔ انگلش کا ایک محاورہ ہے لٹل نالج از ڈینجرس، میں آپ کو ایک چھوٹی سی اس کی مثال دے دوں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر اگر کوئی پروسیجرل ڈیفیشنسی ہو نا، اس کو آپ کسی کورٹ آف لاء کے اندر چیلنج نہیں کر سکتے۔ بٹ ڈاکٹر صاحبہ دس ڈز ناٹ کور الیکٹرل فراڈ۔ سندھ ہائی کورٹ کے اندر وسیم سجاد صاحب جو سینٹ کے چیئرمین بھی رہ چکے ہوئے ہیں، اس ملک کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہوئے ہیں، اور جب وہ الیکشن لڑ رہے تھے سینٹ چیئرمین کا تو انہوں نے کس طرح سے الیکٹرل فراڈ کو جا کے چیلنج کیا تھا، اور بعد میں ہائی کورٹ سے ڈائریکشن ان کے فیور میں آئی تھی۔ کاش ان کو جس نے پرچی بنا کے دی تھی اس نے آگے یہ بھی لکھ دیا ہوتا کہ جی اگر اگلے بندے نے کوئی سوال کر لیا تو اس گفتگو کو آگے کس طرح لے کے چلنا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحبہ مجھے تو صرف افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ماشاءاللہ یہ جو 12 مارچ کو انہوں نے ایک دفعہ پھر صرف اور صرف جو اپنی ووٹ چوری کی ایک دفعہ پھر ریپلے کرنے کی کوشش کی، جو آپ نے دیکھا جنرل الیکشن کے اندر بھی انہوں نے کرنے کی کوشش کی، اس کا ایک ریپلے تھا اور افسوسناک ہے، کیونکہ آپ جب یہ دیکھ چکے ہیں، یہ تو بچہ بھی جانتا ہے کہ جب آپ کے اوپر حکمران مسلط کیے جاتے ہیں، جب وہ سلیکٹ ہو کے آتے ہیں تو ان کو لوگوں کی تکلیف کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ وہ اسی طرح 70 کروڑ کی ٹکٹیں بھی بیچتے ہیں عبد القادر صاحب کو، وہ آبرو صاحب کو
35 करोड़ रुपए की टिकटें भी बेचते हैं, उसके बाद अपने इत्तेहादियों को थाम भी देते हैं, अपने उसके बाद उनको दोबारा अपनी फोल्ड में ले लेते हैं. तो इट इज शेमफुल एंड कंडेमेबल. मैं तो सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा हूं. आपका पॉइंट आ गया. शैला साहिबा की तरफ चलती हूँ. शैला साहिबा, अब अगर मरियम साहिबा जो है उनकी बेल कैंसिल हो जाती है, जिसका ये काफी कहा जा रहा है कि जी नहीं, पिछली उसमें जो है वो पिछले उसमें अली साहब का पॉइंट रह गया था, तो मैं शैला साहिबा की तरफ आ रही हूँ, आपकी तरफ आती हूँ. जिस तरह कहा जा रहा है कि मरियम साहिबा की बेल कैंसिल हो जाएगी और ऑब्वियसली फिर दोबारा जो है वो जेल चली जाएंगी, ऐसे में आप पीडीएम का फ्यूचर क्या देख रही हैं? बिकॉज शहबाज साहब या उनका जो ख़ानदान है, अब हमजा साहब जो हैं वो बेल पे रिलीज हैं इस वक्त, वही लीड करेंगे, यही एक्सपेक्टेशंस है, और उनका जो टोन एंड टेनर है वो मरियम साहिबा से बहुत डिफरेंट है. उनकी जो सियासत है वो मरियम साहिबा से बहुत मुख्तलिफ है. आप किस तरह देख रही हैं? क्या पीडीएम को कोई नुकसान होगा? ये तो आपने वो ख्वाब का तस्करा किया जो हमारे वज़ीर दाखिला देखते थे कि नून में से शीन निकल जाएगा. ये तो उसका कुछ आपका कुछ उससे सवाल मिलता जुलता है. देखिए, मरियम साहिबा को इस तरह से नैब बुला रही है, काश ऐसे वाउडा के लिए भी बात करती, काश पीटीआई के बहुत सारे लोगों के लिए इस तरह से बात करती कि वो और जगह मसरूफ़ हैं और इदारों को ये करती फिर रही हैं और यहाँ पे नहीं आती. तो हमें ये उनकी जो इंटेंशन है वो हमें पीटीआई के लिए नज़र नहीं आई. लेकिन अच्छी बात है, सुप्रीम कोर्ट की काफ़ी उनके ऊपर रिमार्क्स हैं, हम क्या बोल सकते हैं. लेकिन पीडीएम जो है वो अपना मशावरत से हर काम और बहुत सारे मामला तय कर चुकी है. इसी तरह आगे बढ़ेगी और हुकूमत की ये एक्टिविटी कि अब इसको उठाओ, इसको बंद करो, इसको छोड़ो, ये जारी रहेगी. असल बात जो है ना, जो मैं आपसे कहना चाह रही हूँ वो ये है कि जब सादिक संजरानी साहब को 14 ज़मीर के जागो के वोट पड़ गए थे, जब भी ऑपोजिशन जो थी वो अक्सरियत में थी सेनेट में, और जब इन्होंने कौन सी लेजिस्लेशन कर ली, और आज भी हमें अगर ये समझते हैं कि हरा के इन्होंने कारनामा कर लिया, ये कर कुछ भी नहीं सकते, ये कुछ नहीं कर सकते, ये डिलीवर करना चाहते ही नहीं है, ये इनमें सलाहियत ही नहीं है, एक समरी सही नहीं लिख सकते. 15 दिन सुप्रीम कोर्ट के इन्होंने जाए किए, सदारती रेफरेंस भेजा, आईनी तरमीम को एक्ट के जरिए सही करने की कोशिश की. आलिया साहिबा के बहुत ज्यादा पॉइंट्स हैं. ब्रेक के बाद आलिया साहिबा की तरफ ही आऊंगी. आलिया साहिबा ने जो जवाब देने और फिर अपना सवाल भी उनके सामने रखूंगी. अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आलिया साहिबा, आपकी तरफ आती हूँ. ये जो मरियम साहिबा की नैब की मनसूखी के जो ये बेल की मनसूखी के ऑर्डर्स और दरख्वास्त जो नैब डालने जा रही है, इसकी टाइमिंग के हवाले से बड़े जो है वो सवालात उठ रहे हैं. यही बात कि 8 महीने बाद जो है ये चीज़ें याद आ गई, अब एन सर पे जो है वो लॉन्ग मार्च खड़ी हुई है, तो हुकूमत बौखलाहट का शिकार नज़र आ रही है. अब मुझे पता है आप ये कहेंगी कि नैब एक खुद मुख्तार इदारा है, लेकिन जिस तरह पिछली कुछ देर में नैब की वर्किंग चलती आई है और जिस तरह नैब के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के भी कमेंट्स आए हैं ऑनरेबल जजेस के, तो उससे सवालिया निशान तो उठ जाते हैं ना. मारिया, मुझे अब ना एक आपसे अनइंटरप्टेड टाइम चाहिए होगा, क्योंकि मेरी एक बारी तो स्किप हो गई. आप मुझे जरा सारा जवाब देने दें. जी, बहुत कहा गया ना अहल और ना लायक, तो मुझे तो वो लगे ना अहल और ना लायक जो गलत खाने में स्टैंप करते रहे, जिन्हें प्रिजाइडिंग ऑफिसर और सेक्रेटरी सेनेट समझाता रहा कि नाम पे वोट नहीं डालना, लेकिन वो मुजर रहे और उन्होंने अपने वोट खराब किए. पर्ची लिखकर प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करते हैं, लेकिन उन्हें यह समझ नहीं आता कि वो जनरल इलेक्शन की क्लॉज को सेनेट इलेक्शन से जोड़ देते हैं. असल में के साथ हुआ क्या है, एक सेनेटर सीट पर ये जो शादियाने बजाते रहे और ये जो भंगड़े डालते रहे, हुआ ये कि एक सेनेटर की सीट तो प्राइम मिनिस्टर ने इनको दे दी, उसके बदले इन्हें चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन हमें तोहफतन देना पड़ गया. तो चोरों को तो मोर पड़ गए. जो ये केपीके में करते रहे ना, जो ये सिंध में करते रहे पिछले सेनेट इलेक्शन में, जो ये हफीज शेख साहब के इलेक्शन में और जीडीए के सदर के इलेक्शन में ये करते रहे ना, वही इनके साथ जो अली गिलानी का ट्यूटोरियल था ना, वही पीडीएम
ایم کے ارکان نے ان کے ساتھ کیا اور وہی ان کے سامنے آیا ہے جو علی گیلانی صاحب جس کو جمہوریت کی فتح قرار دیتے گئے. پھر مجھے بلاول بھٹو زرداری کا ایک ٹویٹ یاد آ رہا تھا جو انہوں نے صادق سنجرانی کے فرسٹ ٹائم جیتنے کے اوپر کہا اور کہا کہ ضیاء الحق کا جو بیٹسمین تھا اوپننگ بیٹسمین اس کو شکست ہو گئی اور فیڈریشن جیت گئی. تو آج جب شیلا بی بی کو سنجرانی صاحب کے جیتنے پہ اعتراض اور مرزا آفریدی صاحب کے جیتنے پہ اعتراض تھا تو مجھے واقعی یاد آ گیا کہ خان صاحب نے ان کو اتنا دیوار سے لگا دیے کہ آج یہ ایک سینٹ کی سیٹ سندھ کے علاوہ اور پی ایم ایل این پنجاب کے علاوہ نہیں نکال سکی اور پی ٹی آئی فیڈریشن کی جماعت بن کر آئی ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے ایک دفعہ دوبارہ یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ بلوچستان اور فاٹا جسے انہوں نے کے پی کے اندر مرج کیا تھا ان کے حقوق کی خاطر کھڑے رہیں گے. اب باجے کیمروں کی بات میں بہت سنتی رہی اور کانسٹیٹیوشن کی بات میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ کل چوروں نے کیمرے پکڑ لیے. ساری دنیا میں آج تک یہ ہوتا تھا چوری کا مال برآمد کرنا ہوتا تھا نا کیمروں کی مدد لیتے تھے. کل چوروں نے کیمرے پکڑے ہوئے تھے. کانسٹیٹیوشن کی تو انہیں اتنی خوبصورت سمجھ ہے کہ یہ استعفوں کا اعلان پہلے کرتے ہیں بعد میں انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ایوان سے ہی باہر ہو جائیں گے اگر یہ استعفے دیں گے. تو بات ایک چھوٹی سی ہے, فرسٹریشن کا لیول آپ کو نظر آئے گا جاوید لطیف صاحب کی سٹیٹمنٹ سے, عطا تاڑر صاحب کی سٹیٹمنٹ سے, مریم بی بی کے بیانات سے. عمران خان صاحب نے ایک دفعہ دوبارہ ثابت کر دیا ہے کہ ایک کھلاڑی ان سب پہ بھاری ہے اور ان کی ایک وکٹ کے مقابلے میں وہ انہیں کلین بولنے دیا. لیکن مجھے یہ بتائیے مریم بی بی کی طرف, مریم بی بی جواب دے دوں. سینٹ میں اگر سینٹ چیئرمین جو ہے سینٹ چیئرمین جو ہے وہ آپ کے ہیں, سینٹ آپ کے اندر ہے, مجھے یہ بتائیے کہ وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمراز نہیں نکل سکتے؟ وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمراز کی فوٹیج نکال کے دیکھیں کس نے کیمراز لگائے. میں تو کہتی ہوں دیکھیں میں ڈاکٹر ماریا میں نے صرف ریکویسٹ کی تھی میں بات کمپلیٹ کر کے میں کیمراز کی طرف آ جاتی ہوں. ایک چھوٹی سی بات ہے, مجھے ایک چھوٹے سے سوال کا جواب دے دیں. 94,09,000 کے شیئرز ہوتے ہیں لوتا صاحب اور 22 لاکھ کے شیئر سویدی صاحب. مریم بی بی کیا چلے جی, مجھے انفارچونیٹلی پروگرام جو ہے وہ کلوز کرنا. عالیہ حمزہ صاحبہ آپ کا بہت شکریہ, علی صاحب آپ کا بہت شکریہ اور شیلا بی بی آپ کا بہت شکریہ. لیکن یہ سوال تو بہرحال رہے گا کہ ٹائمنگ کے حوالے سے جو نیب کی منسوخی کی درخواست ہے, بیل منسوخی کی درخواست ہے, اس کی ٹائمنگ کے حوالے سے تو سوالات اٹھیں گے اور نیب کی کارکردگی جس طرح کی ہے اس پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں. خیر, آپ سے ملاقات ہوگی کل. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.